बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मिडिल क्लास किचन करने जी वेलकम। क्या हाल चाल है? उम्मीद करांदे सारे ठीक ठाक होवंदे। ते अज असी बना रहे हैं जी, तो नज़र ते आ रहा है इमली ते आलू बुखारा। गर्मी आ चुकी है तो इमली ते आलू बुखारे का पानी हर कोई बंदा बहुत ज़्यादा पसंद करता है। गर्मी का तोड़ है। तो इनू किस तरह घर बनाना है कि ये नहीं कि अक्सर लोग होंदे ने पहले भिगो के रख देंदे ने, पर जे तुसीं झटपट च बनाना है तो इनू किस तरह बना सकते हो, जेह्ड़े तुहानू अक्सर रेहड़ियां तो मिलते हैं। तो असी जी स्टार्ट करने अपनी रेसिपी। साढ़े कोल एक पाओ आलू बुखारा है तो एक पाओ साढ़े कोल इमली है। उस बाद असी एक कप लिया चीनी, वड्डा कप है साढ़े कोल। ते साढ़े कोल पानी। तो असी अपनी रेसिपी करने स्टार्ट। ते चैनल कर दो लाइक शेयर ते सबसक्राइब ते बेल आइकन का बटन लाजमी दबा दिया करो ताकि आने वाली मजीद वीडियो तुहाडे तक पहुंचदियां रहन। सब तो पहले असी इनू खोल लेने तुहाडे सामने देख सकते हो जी। इनू निकालने आलू बुखारे। साडा आलू बुखारा मैं 2-3 दिन हो गए ने लिया के फ्रिज च रखे। इनू निकालने तो तुम दिखाने देख सकते हो जी आलू बुखारा। तो साढ़े को आ गया जी इमली। इमली अस खोलने पहले इन्हू अस कर लेंगे जी वॉश, ताकि बिच कोई मिट्टी वगैरह अक्सर बाजार की चीज़ लाओ तो होंगी है वह अपना वहम दूर करने वास्ते बंदा वैसे। हाँ जी साढ़े को आ गया इमली। इमली लैदा लैदा कर लेंगे। इनू वॉश करने फिर तुम दिखाने वॉश करके फिर मिलने तुम जी। तो इतने असी अपने आलू बुखारे वॉश कर लिया। ये तो वैसे लैदा लैदा तो साढ़े को इमली है। इमली असी वॉश तो कर लिया, लेकिन इनू असी लैदा लैदा कट लाने बस। इन्ना करना ज़्यादा नहीं करना क्योंकि ये कोई किरक वगैरह नहीं सी। हुण असी तुहानू मिलने जी अपने फ्लेम ते। हाँ जी, तो असी कर लेंगे फ्लेम ऑन। गैस बंद हो गई चल रही जी। तो इतने असी कर ली फ्लेम ऑन। गैस हूँ आई अगे मैं करन ली सी, लेकिन ना गैस बंद हो गई। 2 घंटे बाद फिर असी अपना वीडियो शुरू करा दे। इन्नी मेहनत करने इनू लाइक शेयर ते सबसक्राइब भी कर दिया करो। तुहाडी बड़ी नेकी होवे करे दी। ते फुल वॉच करा करो तो शेयर भी कर दिया करो। कि हम पूरे 2 घंटे मैं वीडियो वास्ते टेंशन बैठी दी हूँ। हुण कि लाइट आवे तो फिर मैं वीडियो बनावा। गैस वाले ने सानू बहुत तंग किया। ये असी डालेंगे जी पानी। साढ़े को वाला एक जार है, इतना सारा काफ़ी है पानी। जरूरत ही तो असी फिर नाल डाल लेंगे, अदरवाइज नहीं। पानी थोड़ा बॉयल आवन देवांगे। असी इत्थे डाल लेंगे विच साडी रेसिपी दिखाई है। 1 कप सिर्फ दे जाएगी चीनी। हाँ जी, देसी चीनी थोड़ा मेल्ट कर दे। मिनटा में तैयार होने वाली है। बस सिर्फ इतना करना है कि गैस होए तो काम स्टार्ट करना है। अज गैस वाले ने सुबह का इतना गुजलील किया, इतना गुजलील कि सुबह नाश्ता सुबह 8 बजे उठ के नाश्ता बनाना स्टार्ट करने ते 12:30 बजे गैस फिर आई है तो असी 1 बजे नाश्ता किया। है तो हिसाब ला सकते। चीनी तो साड़ी होने लगी है मेल्ट। नाल असी डाल देंगे असी आलू बुखारा। आलू बुखारा डाल के नाल असी डाल दी जी नहीं इमली। हुण असी इनू पका लांगे। इनू अच्छी तरह पकाना है। फिर उस बाद असी तुहानू दिखाने हल्की आंच ते असी पकावांगे चंगी अच्छी तरीके नाल। जड़ियां
اڑکاں ہوندیاں نے گٹلیاں انہاں نکال داندے جاویں پکیاں تے نالوں نال تانوں سارا پروسیس اسی دسی جاواں گے. اینوں پکن دینے آ تے ملنے اسی 2 منٹ بعد. جی تے اتھے ساڈا تقریباً شربت تیار ہو چکا ہے تے دیکھ سکتے ہو جی املی دی اڑکاں علیحدہ ہو چکیاں نے. انہاں نوں اسی نکالا نے. ہاں جی اس کنڈیشن تے آ کے جے اگر تسی دا ایک کلر رکھنا چاہتے ہو تے ٹھیک ہے, نہیں جے تانوں کلر چاہیدا کوئی بھی تسی دے کلر ڈال سکتے ہو, ضروری نہیں کہ کوئی ایک کلر. تے پھر تہاڈے کول ایک ادھر فوڈ کلر ہونا چاہیدا ہے. ریڈ اکثر زیادہ جڑا باہر ریڑیاں تو ملدا ہے نا وہ ریڈ کلر وچ ہوندا ہے. تو جیسے چٹکی بار ریڈ کلر ڈال دیں. اپنے ٹیسٹ مطلب کہ حساب تو ڈال دیو کہ کتنا کسی کو پسند ہوتا ہے. دیکھ سکتے ہو کتنا خوبصورت ادھر ریڈ کلر آ گیا. اچھی طرح پکا لیں دے. بہت زیادہ خوبصورت جوس ساڈا تیار ہو گیا منٹاں وچ. تسی یقین منو کہ میں پہلی بار بنایا تو بڑا ہی مزے بنیا تے میں کہ نال تہاڈے نال ریسپی بھی شیئر کراں گی کیونکہ میں اپنی اماں دے ہاتھ دا پیتے ہیں اس واسطے تہاڈی ریسپی دے رہی. ہاں جی اتنے ہوں اسی فلیم کر دینے بند تے اینوں ہون دیندے جی ٹھنڈا. ٹھنڈا ہو گیا پھر اسی تانوں ملنے ہیں. تھوڑا اینوں ٹھنڈا کرنا تاکہ گرم گرم جڑا نا ہاتھ نہ جل جائے. باقی تھکنس دی چیک کر سکتے ہو تسی کتنی اچھی ہے کتنی زبردست ہوئی ہے. بس ہوں اسی ٹھنڈا کرنے تے پھر تانوں ملنے ہیں. ہاں جی تے ایتھے اسی ایک باؤل لے لیا ادھر تے رکھ لیا سٹینر جا. نکالا دے تاکہ جلدی ٹھنڈا بھی ہو جائے. تے دیکھیں علی کافی گرم ہے. میں اس واسطے نکال لیا کہ جلدی ٹھنڈا ہو جائے. اتھے سی علی بہت گرم ہے. کر لینے تاکہ گٹلیاں علیحدہ ہو جان تے پلپ سانوں علیحدہ تی مل جائے. یہ پلپ علیحدہ کر لینا اتنے اور نہیں اسی ضائع کرنا. تمہیں دسنی ہے کہ وہ کرنا کی ہے پلپ دا. کافی گرم ہے اس واسطے تمہیں سمجھ نہیں آ رہی ہوگی لیکن جیسے ٹھنڈا ہوتا نا تمہیں دکھانے ہیں. دیکھ سکتے ہو ہاں جی. تے اسی آلو بخارے دا پلپ علیحدہ کر لینے املی دا سوری پلپ علیحدہ کر لینے. تھوڑا ٹھنڈا ہو لے پھر کرنے نال تمہیں دکھانے بھی جی. تے اتھے ساڈا املی تے آلو بخارے دا شربت ہو گیا ٹھنڈا. پکڑنے کے قابل ہو گیا. اگے پکڑیا نہیں جا رہا سی تے اے ساڈا تیار ہو چکا شربت. تے اے ساڈا پلپ دے وچ اسی گٹلیاں نہیں نکالیاں کیونکہ بہت زیادہ گرم سی تے احتیاط بہت ضروری سی. اتنے اسی پلپ نکال لینے دا تے تمہیں دکھانے جی. تے اے دیکھو پلپ ساڈا کس طرح سے نکالیا ہے. ویسے تو گٹلیاں نکل رہا نہیں رہا سی مسئلہ آیا میں مکسی ڈال کے بھی تھوڑا سا ڈالیا جی جوس جوس. تس پانی ڈالنا چاہو تو پانی بھی ڈال سکتے ہو. ڈال کے ادھر میں تھوڑا پانی ڈالاں دی. پانی ڈال کے پھر تمہیں دکھانی ہوں کیتا گرینڈ. ہاں جی دیکھو سر ڈال دیتا پانی تے انہوں سے صرف 1 تو 2 دفعہ انہوں بیٹ کران دے تے ہر چیز علیحدہ علیحدہ ہو دی. ہاں جی دیکھ سکتے 2 تو 3 منٹ لگے نے زیادہ تو لگے نہیں. ہوں دیکھیے تسی ادھا میں کلر مطلب کہ میں پانی ڈالیا سی تے اگلے وچ میں صرف جوس ہی ڈالیا سی. پلپ نو سارے نو
ਤੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਹੱਡੀਆਂ ਇਹਦੀਆਂ ਅਲੱਗਾ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ। ਸੌਰੀ ਹੱਡੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਹਿੜਕਾਂ। ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੰਦ ਪਏ ਆ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੈਮਰਾ ਥੋੜਾ ਦੂਰ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਉਂਦੀ ਹਾਂ। ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਜੀ ਡਰਾਈ ਵਿੱਚ ਕੱਢ ਲਾਂਦੇ। ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਿਰਫ ਨਾ ਹਿੜਕਾਂ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਹੋਰ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਥੋੜਾ सा रह गया, निकाल लेना। चीज़ां सवेलियां ने क्योंकि बहुत ज़्यादा गंद पै गया। तो तकरीबन साड़ा अरे जूस वगैरह खत्म हो चुका है। इनू असी हुण साढ़े किसी काम का नहीं, इनू असी डस्टबिन फेंक दें। यह साड़ा जी जूस हो चुका है तैयार। तो चीज़ असी सफाई करने, तो उस बाद तुहानू जूस नू तैयार करने का तरीका दसने। इस तो पहले सिर्फ एक चीज़ चाहिए, वह है काला नमक। काला नमक टेस्ट वास्ते बस। उन्होंने असी करने मिक्स। तो असी हुण तुहानू इनू सर्व किन करना है, सेव किन करना है, वो तरीका दसने। हाँ जी, तो यह साड़ा फल बिल्कुल ठंडा हो चुका है। तो हूँ असी इनू करने डिश सर्व असी किस तरह करना है। असी लेनी बर्फ, साढ़े कोल एक अदद गिलास, एक अदद साढ़े कोल छोटा जग है। इहदे च असी डालेंगे जी बर्फ। कोई दो मेहमान आ जान तो तुसी फटाफट बर्फ डालो अच्छी हसी दे विच। थोड़ी जी बर्फ इहदे डालेंगे। तो असी इनू करांदे जी डाल के साफ करने। हाँ जी, तो यह साड़ा उग चुका है। तो हूँ असी डालेंगे जी सादा पानी। देख सकते हो इनू करेंगे असी मिक्स। बहुत ज़्यादा तेज कलर भी नहीं, तो बहुत अच्छा ते मज़ेदार जूस तैयार है। उन्हें से चीज डालने जी करेंगे अच्छी तरीके ना मिक्स। तो यकीन मानो इतना कुछ जितना शक्ल भी अच्छा लग रहा है ना, इतना ये पीने भी मज़ेदार होगा। तो असी उन पी के चेक कराने कैसा मज़ेदार। यम्मी, बहुत मज़ेदार है। इनू घर बनाओ तो इनू फ्रीज कर तुसी जो पल्प बकाया साढ़े को जो बच्चे हैं, इनू असी जी किसी भी बॉटल में डाल के रख देंगे। तुसी फ्रिज ना रखो, बाहर ही रखो, तो काफ़ी देर तुहाडा इस्तेमाल हो जाएगा। उम्मीद करें दी वीडियो पसंद आई है। चैनल लाइक शेयर तो सब्सक्राइब करो, तो बेल आइकन का बटन लाजमी दबाओ। मेरी वीडियो लाजमी ट्राई करियो। इमली ते आलू बहारे दा शरबत गर्मियां दी सौगात। मिलांदे अगली वीडियो तक। अल्लाह हाफिज़।